की सौगात है 14 के वास्ते, हर एक हंसी बात है 14 के वास्ते, 14 तबक होना इस बात की दलील, सारी कायनात है 14 के वास्ते, बावाज़े बुलंदतर सलवात। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। नाम अली जो अजान देता है, सुभान अल्लाह। नाम अली जो अजान देता है, खुदा के घर में वो झूठा बयान देता है, खुदा के घर में वो झूठा बयान देता है। अली के हक को छुपाओगे किस तरह ए लोगो, अली के हक को छुपाओगे किस तरह ए लोगो, अली के हक का गवाह खुद कुरान देता है। बुलंदतर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वसल्लम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व खातिमिन नबिय्यीन बिल क़ासिम मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तमाम हम्दो सताइश इस खालिक अकबर के लिए है जो रहमान है, रहीम है, करीम है। तमाम हम्दो सना इस खालिक अकबर के लिए है जो अज़ल से है अब तक रहेगा, जो राज़िक़ है मज़लूक़ नहीं, जो बाकी है फ़ानी नहीं। मैं शुक्र अदा करती हूँ इस खुदावंद आलम का कि जो हमसे 70 माओं से भी ज़्यादा मोहब्बत करने वाला है। मैं शुक्र अदा करती हूँ इस खुदावंद आलम का कि जो इस दुनिया में बहुत से नेमतें अदा करने के बाद खुद फरमाता है कि उदऊनी अस्तजिब लकुम, तुम मुझसे मांगो मैं तुम्हें अता करने वाला हूँ। तो मेरे बंदे तुम मुझसे मांग के देखो मैं तुम्हें अता कर दूंगा। अजीज़ान मोहतरम, मैंने आप लोगों के सामने कुछ देर पहले जो आयत बयान किया जिसमें कुरान मजीद की आयत जिसमें शिक व शुबा की गुंजाइश नहीं, इस कुरान की आयत में खुदावंद आलम क्या इरशाद फरमा रहा है, क्या इरशाद फरमाना चाहता है। अगर इस आयत को बयान करे, इस आयत को बयान करे तो खुदावंद आलम ने हमारे हिदायत के लिए 1,24,000 अंबिया को भेजा, इसके बाद नबियों को भेजा, इसके बाद इमामों को भेजा। इमामत का सिलसिला जारी रहा, यानी आज तक इमामत का सिलसिला जारी रहा और इमामत का सिलसिला जारी रहा। आज तक कोई ऐसा दौर नहीं रहा कि इमाम कोई खुदावंद मुतआल ने अपने रहबर को नहीं भेजा हो। तो खुदावंद आलम ने हर कौम की हिदायत के लिए, हर कौम की रहबरी के लिए कोई न कोई इमाम जरूर भेजा है। तो वो लोग ये शोभा ना करे कि ये सवाल ना करे कि हमारे रहबरी के लिए, हमारी हिदायत के लिए कोई इमाम, जो खुदावंद मुतआल ने हमारे लिए पहला इमाम बनाकर हमारे रहबरी के लिए, हमारे हिदायत के लिए इमाम बनाकर भेजा। तो अजीज़ान मोहतरम, इन तमाम हस्तियों में से मेरा मौला अली वो कि जो रसूल खुदा ने फरमाया कि अना अली मिन नूरम वाहिद, मैं और अली एक ही नूर से पैदा हुए हैं। तो अजीज़ान मोहतरम, मेरे मौला अली की पैदाइश हरकत एक नूर से हुआ है। क्या कहना मेरे मौला अली की फजीलत की, क्या कहना मेरे मौला अली की मंजिलत की कि रसूल खुदा ने अपने असहाब के सामने ये हदीस बयान करके वजाहत कर दिया कि मेरा मौला अली की खलकत एक नूर से हुए हैं। तो अजीज़ान मोहतरम, उस वक्त मुसलमानों के दरमियान एक गलत फहमी पैदा हुआ कि अली की रुतबा वही है जो रसूल खुदा के आम असहाब में है। तो ये कैसे हो सकता है कि एक इमाम, एक मासूम की एक खलकत, एक पैदाइश नूर से है और एक खताकार इंसान। तो अजीज़ान मोहतरम, रसूल खुदा ने इस हदीस को बयान करके 3 दिन तक अपने आंखें नहीं खोले जब तक रसूल खुदा आकर अपने हाथों में उठा
تو عزیزان محترم میرے مولا علی کی فضیلت میں کیا بیان کروں. تو میرا مولا علی رکوع کی حالت میں زکوٰۃ ادا کیے. تو اس وقت یہ آیت نازل ہوئی کہ انما ولیکم الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون. عزیزان محترم میرا عزیزان محترم میں نے آپ لوگوں کے سامنے جو قرآن کی آیت خوبصورت سی جو آیت پیش کیا اس میں کیا ہے پہلا رسول خدا اور رسول اور وہ ولی اور وہ لوگ جو ایمان لائے. اب تیسرا ولی کا اس آیت میں ہم نے ظاہر نہیں کیا. اب اس آیت میں ہم غور و فکر کریں کہ اب ایسا کون ہستی ہو سکتا ہے جو رکوع کے حالت میں زکوٰۃ ادا کر رہی ہیں. عزیزان گرامی وہ شخصیت جو خداوند متعال نے نام ہی میں شفاعت رکھا. اب کچھ منافقین اس وقت سوال اٹھایا شبہ اٹھایا کہ اب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جب مولا علی نماز میں مشغول تھے تو پیروں سے تیر کو نکالا تو مولا علی کو محسوس نہیں ہوا, پتہ ہی نہیں چلا. اب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک سائل آیا سوال کیا, مولا علی نے سائل کے آواز بھی سن لیا اور اپنے انگلی کی طرف اشارہ بھی کر لیا. تو یہ فعل مولا علی کے ذات کے خاطر تھا اور یہ فعل کیا ہے پروردگار مولا علی رکوع کی حالت میں زکوٰۃ ادا کرنا یہ پروردگار رضا کی مطابق ہے. عزیزان محترم میرے مولا علی کتنے سخاوت والے تھے کہ رکوع کی حالت میں زکوٰۃ ادا کیا کیونکہ زکوٰۃ ادا کرنا واجب ہے. تو عزیزان محترم میرے مولا علی کی میں کیا فضیلت بیان کروں, میں کیا ان کی اہمیت کو بیان کروں کہ میرا مولا علی کی علم کے نظر سے دیکھے جائے تو میرا مولا علی کے علم کتنا زیادہ ہے کہ میرا مولا علی خود فرماتے ہیں کہ سلونی قبل ان تفقدونی, سبحان اللہ, اس سے پہلے کہ میں تمہارے درمیان سے چلا جاؤں. میرا مولا علی کی جس فرمان کو میں نے بیان کیا اس میں میرا مولا علی فرماتے ہیں کہ سلونی قبل ان تفقدونی, مجھ سے سوال کرو اس سے پہلے کہ میں تمہارے درمیان سے چلا جاؤں. تو میرے مولا علی کے اس فرمان میں میرا مولا علی فرماتے ہیں کہ تم اگر مجھ سے سوال کرنے میں غفلت کیا تو بعد میں جواب دینے والا کوئی نہیں ہوگا. تو عزیزان محترم میرا مولا علی ایک اور مقام پر فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم مجھے زمین کے راستوں سے زیادہ آسمان کے راستوں کا پتہ ہے. اگر کوئی انجیل سے سوال کرے تو میں انجیل سے جواب دوں گا, اگر کوئی توریت سے سوال کرے تو میں توریت سے جواب دوں گا, اگر کوئی فرقان سے سوال کرے تو میں قرآن سے جواب دوں گا. عزیزان محترم میرے مولا علی کے علم اتنا زیادہ ہے کہ لکھنے والا علماء بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص ابن عباس نے سوال کیا کہ اے علی آپ بسم اللہ کے تفسیر بیان کرنا شروع کر دے. تو میرا مولا علی نے بسم اللہ کے تفسیر بیان کرنا شروع کر دیا. تو بسم اللہ بیان کرتے کرتے صبح ہو گئی تو میرا مولا علی نے فرمایا کہ اے عباس میں بسم اللہ کے تفسیر اتنا بیان کر سکتا ہوں کہ 70 اونٹ کے بار ہو جائے. المختصر یہ سمجھو کہ قرآن مجید کے اندر جو سورہ حمد ہے, جو سورہ حمد کے اندر جو بسم اللہ ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم کے نیچے جو با نقطہ ہے وہ میرا علی ہوں. عزیزان محترم جن کے لیے رسول خدا نے فرمایا انا مدینۃ العلم وعلی بابها, میں علم کا شہر ہوں, علی اس کا دروازہ ہے. عظمت امیر المومنین بلند تر صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. عزیزان محترم میرے مولا علی صرف علم کے مقام پر فائز نہیں تھے بلکہ میرے مولا علی بہادر بھی تھے. میرا مولا علی جہاں کہیں پہ بھی جائے فتح حاصل کیے بغیر واپس نہیں آتے ہیں. عزیزان گرامی میرا مولا علی اتنا بہادر تھے کہ میرا مولا علی جب رسول خدا کے بعد دین اسلام میں بغاوت پھیل گئی تو میرا مولا علی نے جنگ نہیں کیا, خاموش رہے. تو بی بی فاطمہ پوچھتی ہے یا علی آپ جنگ کیوں نہیں کرتے ہیں, دین اسلام ختم ہو رہا ہے. تو میرا مولا علی نے فرمایا کہ اے فاطمہ میں جنگ کر سکتا ہوں, میں یہ نہیں کہ میں جنگ نہیں کر سکتا ہوں. اگر میں جنگ کروں تو
दीन इस्लाम खत्म हो जाएगा, इसलिए मैं जंग नहीं करता हूँ। मैं जंग कर सकता हूँ। मैं वो अली हूँ जो एक अंगुली से खैबर को उखाड़ कर बाहर सुभान फेंक दिया था। अल्लाह। मैं वो अली हूँ जो वो दरवाजा जो 70 आदमी मिलकर नहीं उखाड़ सके। मैं वो अली हूँ जो एक अंगुली से उखाड़ कर बाहर फेंक दिया था। कुल्ले ईमान यक जुबान नातिके कुरान नारे हैदरी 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 बरस्मत अमीर मोमिन बुलंदतर सलावत अजीज़ान गिरामी, इतना मेरा मौला अली बहादुर थे। तो अब तारीख़ में देखे जाए तो अज़ादारों बहुत से ऐसे बहादुर मिलते हैं। तारीख़ में देखे जाए तो बहुत से ऐसे बहादुर मिलते हैं जो जंग करते करते अपनी जान खुदा के राह में कुर्बान कर दिया। अज़ादारों, उन बहादुरों में से एक बहादुर जिनको बाबुल हवाइज अब्बास कहते हैं। अज़ादारों, वो अब्बास जिनको बाबुल हवाइज कहते हैं, अगर किसी की हाजत कबूल न हो तो इनको अपना वसीला बनाए तो हाजत कबूल हो जाती है। अज़ादारों, वो अब्बास, मैं वो बयान नहीं करूँगी कि अब्बास कैसे विदा करके गए। मैं ये नहीं कहूँगी कि अब्बास खीमे से कैसे विदा करके गए। मैं ये नहीं कहूँगी कि अब्बास ने हुसैन से कैसे विदा करके गए। मैं ये बयान नहीं करूँगी कि अब्बास ने बीबी ज़ैनब से कैसे विदा करके गए। मैं ये बयान नहीं करूँगी कि अब्बास ने प्यासे बच्चों से कैसे विदा करके गए। मैं सिर्फ इतना कहूँगी, अज़ादारों, मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि अब्बास ज़ियारत नाहिया में मौला इमाम ज़माना फरमाते हैं कि मेरा सलाम हो उस शहीद पर जो बगैर बाजू जीन से ज़मीन पर आए। अज़ादारों, मौला अब्बास जब जीन से ज़मीन पर आए ना, तो मौला हुसैन को आवाज़ दिया, ए मेरे आका हुसैन, मेरे मदद कीजिए। अज़ादारों, जब करबला में देखे कि करबला में बहुत से शहीद गुजरे, जब शहीद जीन से ज़मीन पर आते थे तो अपने बाजू के सहारे आते थे, लेकिन मैं कुर्बान जाऊँ मजलूम अब्बास आप पर। मेरा सलाम हो मजलूम अब्बास आप पर कि जो बगैर बाजू जीन से ज़मीन पर आए। अज़ादारों, मौला अब्बास ने आवाज़ दिया, मौला हुसैन ने सुना। अज़ादारों, जब मौला हुसैन को ये आवाज़ सुना ना, तो मौला हुसैन ऐसे आए, कभी गिरते थे, कभी उड़ते थे, कभी गिरते थे, कभी उड़ते थे। न जाने मेरे मजलूम हुसैन किस तरह अपने भाई के लाश पर आए। अज़ादारों, जब मौला हुसैन भाई के लाश पर पहुंचे, अब्बास के सर अपने गोद में लिया, एक आंख से खून साफ किया, तो अब्बास ने कहा कि मेरे आका हुसैन, मेरे आंख से तीर निकाल दीजिए। अज़ादारों, उस वक्त मौला हुसैन ने एक तीर निकाला तो अब्बास ने बड़ी हसरत से मौला हुसैन की तरफ देखा। अज़ादारों, बड़ी हसरत से मौला हुसैन की तरफ देखा, तो उस वक्त मौला हुसैन ने कहा कि ए मेरा भाई अब्बास, तुमने मेरे जिंदगी में मुझे आका कहकर पुकारते थे, लेकिन मेरा आखिरी ख्वाहिश है कि तुम मुझे अबाई कहकर पुकारो। अज़ादारों, उस वक्त मौला अब्बास ने कहा, ए मेरे मजलूम हुसैन, ए मेरा गरीब हुसैन, ए मेरे गरीब हुसैन, ए मेरे बेगौरो कफन हुसैन, ए मेरे तीन दिन के भूखे प्यासे हुसैन, ए मेरे वो हुसैन जो आपको अकेला शहीद